अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? मैं आपको अपने इस तरबियती चैनल पे खुश आमदीद कहता हूँ। मेरा नाम है अब्दुल खालिक। देखिए दोस्तों, जब भी हम किसी बंदे को देखते हैं कि यार फ़लाँ शोबे के अंदर वो लीडर है, बिज़नेस है, बिज़नेस का फ़लाँ सेक्टर है, उसमें वो लीडर है यार, दे आर द लीडर। बंदा लीड कर रहा है और लीड करने का मतलब ये है कि बाकियों सारों से बेहतर परफ़ॉर्म कर रहा है, बेहतर नताइज दे रहा है, बेहतर कारकर्दगी का मुज़ाहरा कर रहा है, तभी लीडर है ना, वैसे तो लीडर नहीं बना जा सकता। तो लीडर बनना, मैं यहाँ पे आज कारोबारी शोबे की लीडरशिप की बात कर रहा हूँ, सियासी शोबे की लीडरशिप की बात नहीं कर रहा, मज़हबी शोबे की लीडरशिप की बात नहीं कर रहा। अगरचे हमारे यहाँ कारोबारी लीडरशिप को उस कदर अहमियत नहीं दी जाती जितनी मिलनी चाहिए, लेकिन मगरबी दुनिया के अंदर जहाँ तरक्की हुई बेतहाशा, उन लोगों ने कारोबार को बेपनाह अहमियत दी और कारोबारी लीडर जो हैं वो उनको गोया के बहुत समझा के माशरे को डेवलप करने के अंदर कलीदी किरदार अदा करते हैं। तो बहरहाल आज हमने कारोबारी जो लीडरशिप है, कारोबार की जो लीडरशिप है, उस पे बात करेंगे और उन अफराद पे बात करेंगे, उन अफराद की हैबिट्स पे बात करेंगे, उन अफराद की पर्सनल हैबिट्स पे बात करेंगे, ज़ाती आदात पे बात करेंगे कि जो उन्हें जिन आदात की वजह से वो लीडर बने, जिन ज़ाती आदात ने एक इंसान को लीडर बनाया, वो कौन-सी हैं? आज हम उन पे बात करेंगे और एक तहकीक के बाद हम इस नतीजे पे पहुँचे, किसी की तहकीक से इस्तिफ़ादा करने के बाद हम इस नतीजे पे पहुँचे कि ऐसी 5 चीज़ें हैं, देयर आर 5 सच थिंग्स, और वो 5 चीज़ें जो हैं, एक इंसान को गोया के लीडर बनाती हैं। आइए देखते हैं कि वो 5 चीज़ें कौन-सी हैं कि जिनको अपनाकर एक इंसान जो है, वो कारोबारी दुनिया का लीडर बन जाता है, वो बिज़नेस टीम्स का लीडर बन जाता है। वो 5 चीज़ें कौन-सी हैं? 5 ज़ाती आदात कौन-सी हैं? आइए देखते हैं। पहली है मॉर्निंग रूटीन। रूटीन्स की बात करते हैं, मॉर्निंग रूटीन्स की बात करते हैं। लेकिन याद रखिए, मॉर्निंग रूटीन जो है, कभी नहीं बन पाती अगर नाइट रूटीन ना बने, इवनिंग रूटीन ना बने। यानी मैं आपको ये अर्ज़ करूँ, अगर एक बंदा वक़्त पे सोता नहीं है, तो वो वक़्त पे कैसे जागेगा? और अगर एक इंसान वक़्त पे जाग भी जाता है, लेकिन वो फ्रेश नहीं है, उसने अपनी नींद पूरी नहीं की हुई, अब उसकी कारकर्दगी कैसे बेहतर हो सकती है? लिहाज़ा अगर हम ये चाहते हैं हमारी मॉर्निंग रूटीन अच्छी हो, तो हमारी जो है सोने की जो रूटीन है, उसका अच्छा होना लाज़िम है। और वो एक बड़ा खूबसूरत जो है बना हुआ फ्रेज़ है कि अर्ली टू बेड एंड अर्ली टू राइज़ मेक्स द मैन हेल्दी, वेल्दी एंड वाइज़। अर्ली टू बेड एंड अर्ली टू राइज़ मेक्स द मैन हेल्दी, वेल्दी एंड वाइज़। अगर हम ये चाहते हैं हम हेल्दी बनें, सेहतमंद बनें, वेल्दी बनें, दौलतमंद बनें और समझदार बनें, तो फिर हमें ये उसमें बहुत अहम किरदार अदा करती है। अलबत्ता वक़्त पे जागने के बाद कुछ रूटीन्स बना लें कि भई मैं लगे हाथों, मैं ये काम तो मैंने निपटा लेने हैं। लिहाज़ा दैट इज़ कॉल्ड द मॉर्निंग रूटीन। क्योंकि सुबह जब एक इंसान जागता है, तो वो फुल ऑफ एनर्जीज़ होता है। उसकी एनर्जी पीक लेवल पे होती है, टॉप लेवल पे होती है। उस वक़्त उसको जो मुश्किल काम है, जो चैलेंजिंग टास्क हैं, वो सुबह-सुबह फ्रेश माइंड के साथ कर लेने चाहिए। और फिर ज्यों-ज्यों वक़्त गुज़रता है, एक इंसान जो है, वो थकावट का मतलब वो होता है तो शिकार, तो फिर ज़ाहिर है कि जो निस्बतन आसान चीज़ें जो हैं, वो इंसान बाद में कर ले। तो डेवलप अ गुड मॉर्निंग रूटीन, ये पहली पर्सनल हैबिट है। दूसरी जो ज़ाती आदत है, वो है एक्सप्रेसिंग ग्रैटिट्यूड, शुक्रगुज़ारी इख्तियार करें कि जो चीज़ें आपकी लाइफ़ में नहीं हैं, अल्लाह ने नहीं दी हैं, कोई बात नहीं, वो उसमें भी कह लें मसलियत होगी। जो चीज़ें अल्लाह ने दी हैं, इन पे अल्लाह का शुक्र अदा करें, इनका बार-बार तज़किरा करें, इनको बेहतर से बेहतर इस्तेमाल करें और इनको अपनी ज़ात के लिए और दीगर लोगों के लिए बेहतर से बेहतर इनका इस्तेमाल करें।
اور دوسری بات کیا ہے کہ وہ ہاں جی، تیسری بات ہے وہ ہے اسمارٹ گول سیٹنگ۔ اسمارٹ گول سیٹنگ ہے، اسمارٹ گول سیٹنگ ہے۔ یہ کیا ہے؟ یہ گول سیٹنگ تو ہوئی۔ اسمارٹ گول، اسمارٹ 5 لیٹرز ہیں۔ پہلا ہے ایس، کہ ہمارا گول اسپیسیفک ہونا چاہیے، یعنی بالکل کلیئرلی ڈیفائنڈ ہو، ہمیں پتہ ہو دور دو چار کی طرح میں کیا حاصل کرنا چاہتا ہوں۔ اگلا ہے دوسرا لیٹر سمارٹ کے اندر ہے ایم۔ ایم کا مطلب ہے میئریبل ہو، یعنی ہمیں پتہ ہو کہ یار میں کتنی مقدار میں حاصل کرنا چاہتا ہوں۔ مثال کے طور پہ ہم نے 1 لاکھ روپیہ جمع کرنا ہے، پتہ ہو کہ یار 10,000 آ گئے ہیں، 20,000 آ گئے ہیں، اس طریقے سے جو بھی۔ تو آگے جو تیسری بات ہے وہ ہے اے۔ تیسرا لیٹر سمارٹ میں آتا ہے اے کا مطلب اٹینیبل ہوں، اچیویبل ہوں، یعنی پریکٹیکل ہوں، ریئلسٹک ہوں، حقیقت پسندانہ ہوں۔ ایسے نہ ہوں کہ یار ایسے وش لسٹ نہ بنا لیں لمبی سی اور بھاری بھاری چیزیں جو آپ حاصل بھی نہ کر سکیں، تو پھر فرسٹریشن ہو، مایوسی ہو۔ تو تیسری چیز تھی کہ جی وہ ہے کیا جی، اٹینیبل۔ چوتھی کیا ہے پھر جو ہے آر، وہ ہے ریلیونٹ ہوں، یعنی وہ گولز ہوں جن کے آنے سے، جن چیزوں کے حصول کے بعد میری لائف میں بہت بہتری آ جائے۔ آخری ہے ٹی، ٹائم باؤنڈ ہوں، یعنی آپ اس میں وقت کا تعین کر لیں کہ فلاں وقت سے پہلے پہلے میں یہ کام نمٹانا چاہتا ہوں، میں یہ چیز حاصل کرنا چاہتا ہوں۔ تھوڑا بہت ایکسٹرا ٹائم لگ سکتا ہے لیکن پھر بھی ٹائم کا تعین، ٹی ٹائم باؤنڈ ہونا، تو یہ گول سیٹنگ ہے۔ اور گول سیٹنگ کے اندر سمارٹ جو ہے 5 لیٹر جو سمارٹ کے ہیں ان کا دھیان رکھنا ہے۔ آگے جو چوتھی پرسنل ہیبٹ ہے، ذاتی ہیبٹ، وہ ہے کنٹینیوس لرننگ۔ یہ لوگ مسلسل لرننگ کرتے رہتے ہیں، مسلسل سیکھنے کا عمل زندگی کے کسی بھی حصے میں۔ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جو سیکھنا ہے، جو لرننگ ہے، اس کو نہیں چھوڑنی۔ لرننگ جو چھوڑ دیا تو گئے، لرننگ کو نہیں چھوڑنا۔ مسلسل سیکھنے کا جو عمل ہے وہ نئے انفارمیشن حاصل کرنا، نالج حاصل کرنا، سکلز اور ہنر سیکھنا اور ایکسپرٹیز حاصل کرنا۔ تو یہ ہے کہ ہمارا جو سیکھنے کا عمل ہے قبر سے قبر تک جاری رہنا چاہیے۔ وہ حدیث مبارکہ ہے کہ علم حاصل کرو گود سے گور تک، کہ آپ یعنی ابھی ماں کی گود میں ہوں تو سیکھنا شروع کر دیں، آپ قبر میں لحد میں اترنے سے پہلے سیکھتے رہیں، اس وقت تک سیکھتے رہیں۔ پھر ایک جگہ فرمایا کہ اگر ایک بھی آپ کو بات آتی ہے، ایک بھی آپ کے پاس آیت ہے، آپ آگے بتائیں، یعنی آپ معلم بھی بنیں۔ پھر آگے یہ 5ویں اور آخری بات کیا ہے، پروڈکٹیوٹی ہیکس ہیں، کہ ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ یار میں نے کام جو نمٹانے ہیں نا زیادہ، اس کی کیا ٹیکنیک ہے وہ آنی چاہیے۔ لیوریجنگ ٹائم افیکٹولی، اپنے وقت کا بہترین استعمال، یہ پہلا کام۔ باقی ہے اچیو مائل سٹون بائی ڈیڈ لائن، یعنی بائی ڈیڈ لائن اینڈ گیٹ ایسنشیل ٹاسک کمپلیٹڈ۔ دیکھیے ایک ڈیڈ لائن کا رکھنا کہ بھئی فلاں وقت سے پہلے پہلے میں اس کام کو نمٹانا چاہتا ہوں، یہ بات بھی ہیلپ کرتی ہے۔ اور آگے کیا ہے، ٹائم بلاکنگ ٹیکنیک، کہ فلاں وقت میں نے اس کام کے لیے مخصوص کر دیا، یہ بھی ایک پروڈکٹیوٹی ہیک ہے۔ اور آگے 80-20 رول، کہ 20% ایسی چیزیں ہوتی ہیں جو 80% نتائج پیدا کرتی ہیں، لہٰذا ان 20% چیزوں کو آپ اہمیت دیں۔ آگے اور آخری ہے اے آئی پروڈکٹیوٹی ٹولز۔ آج کل آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا دور ہے، لہٰذا آرٹیفیشل انٹیلیجنس سے وہ جو چیٹ جی پی ٹی ہے اس سے بھی آپ ایڈوانٹیج لیں۔ تو یہ وہ ہیں 5 پرسنل ہیبٹس ہیں۔ پہلی ہے کہ روٹین ڈیولپ کریں اچھے کاموں کی۔ دوسرا ہے کہ سمارٹ گول سیٹنگ کریں، سمارٹ گول۔ تیسرا ہے کہ شکر گزاری والا رویہ اپنائیں۔ چوتھا ہے مسلسل سیکھنے والا رویہ اپنائیں۔ پانچواں ہے پروڈکٹیوٹی ہیک، اپنے وقت کا بہترین استعمال کرتے ہوئے آپ جس طریقے سے کام کو نمٹایا جا سکتا ہے، زیادہ کاموں کو اور اہم کاموں کو، وہ ٹیکنیکس آپ سیکھیں اور ان کو استعمال کریں۔ تو یہ کون سی 5 ہیبٹس ہیں، ان لوگوں کی ذاتی ہیبٹس ہیں، ذاتی عادات ہیں جو لیڈرز ہیں کاروباری دنیا کے۔ اجازت دیجیے۔